नाज़रीन, इस वक्त वतन अजीज़ पाकिस्तान में ये अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है और हर वो शख्स जो इनके साथ वाबस्ता है उसको ये फ़ायदा भी देंगे और उनकी इज़्ज़त और वक़ार का इंशाअल्लाह बाइस भी बनेंगे। वालिदैन का जो किरदार है वो अपने बच्चों को मज़हब से करीब या दूर करने में एक ऐसी बेसिक हैसियत रखता है कि जब माँ बाप दीन को मामूली समझ के घरों में पेश करते हैं और वो ये तासर देते हैं कि अभी तुम्हारी उम्र ही नहीं इस तरफ आने की, कि आज जो चीज़ हमने बच्चों को सिखानी है आने वाले वक्त में इंशाल्लाह हमारे बच्चों ने उसकी प्रैक्टिस पेश करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ एहसानुल्लाह मंसूर और हम इंशाअल्लाह एक इंतहाई अहम मौजू पर बातचीत करने जा रहे हैं। और जिस मौजू पर हम बातचीत करने जा रहे हैं वो इस दौर का इंतहाई हसास किस्म का इशू समझ लें या एक प्रॉब्लम समझ लें। और वो क्या है? वो है नौजवानों में बढ़ती हुई मजहबी बेजारी, दीन से लाताल्लुकी का जो नौजवानों का रवैया है, इसके असबाब क्या हैं और उसका हल क्या है। अल्लाह ताला ने चाहा तो इस मौजू पर हम इंशाअल्लाह तफसील से गुफ्तगू करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ बिलखुसूस नौजवानों का तबका, फिर उनके वालिदैन, उनके उस्ताद कराम और वो लोग जो नौजवानों के हवाले से हसास तबीयत के मालिक हैं और ज़िम्मेदार किस्म के रवैये अपनाना चाहते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि वो हमारे इन चंद तजावीज़ को सामने रखेंगे तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह नौजवानों को भी फ़ायदा देगा, उनके वालिदैन को भी फ़ायदा देगा और इंशाअल्लाह उनके उस्ताद कराम को भी इससे फ़ायदा देगा। नाज़रीन, इस वक्त वतन अजीज़ पाकिस्तान में ये अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है कि कम अज़ कम जो आबादी का तनासब अगर हम चेक करें तो हमारे मुल्क में 64% नौजवानों की तादाद है। और मैं ये समझता हूँ कि शायद पूरी दुनिया में ये हमारा ही मुल्क होगा या शायद कोई एक दो मज़ीद मुल्क होंगे कि जिन ममालिक में जो नौजवानों की शरह है आबादी के लिहाज से वो इस कदर हाई लेवल पर है। लेकिन जहाँ तक मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जब ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा सरमाया जो कि बहुत ज़्यादा कीमती है और इसके मुकाबले में किसी चीज़ की कोई हैसियत नहीं है, इतनी बड़ी तादाद में नौजवानों का अगर वो गलत रास्ते का इंतखाब कर लेते हैं तो इसका नतीजा कितना ख़तरनाक निकल सकता है। ये क़ुव्वत है, ये शबाब है, ये ताकत है, ये मुस्तकबिल है और ये शऊर है। अगर ये दुरुस्त रास्ते पर गामज़न होगा, ये अपनी ज़ात को, अपने मुल्क को, अपनी कौम को, अपने वालिदैन को, अपने रिश्तेदारों को और हर वो शख्स जो इनके साथ वाबस्ता है उसको ये फ़ायदा भी देंगे और उनकी इज़्ज़त और वक़ार का इंशाअल्लाह बाइस भी बनेंगे। तो अब हम बगैर किसी तातुल के अपने मौजू की तरफ आते हैं कि नौजवानों में जो मज़हब बेजारी है, दीन से लाताल्लुकी है, आखिर इसके असबाब क्या है और उसका हल क्या है। तो मैंने जो कलेक्शन की है, मैं अपनी गुफ्तगू को चाहूँगा कि राउंड अबाउट 20 पार्ट्स में आपके सामने पेश करूँ। तो सबसे पहला नुक्ता जो इस वक्त मैं आपके सामने रखने लगा हूँ उसूली तौर पर वो वालिदैन है। वालिदैन का जो किरदार है वो अपने बच्चों को मज़हब से करीब या दूर करने में एक ऐसी बेसिक हैसियत रखता है जिस पर इस दुनिया की सबसे सादक और अमीन हस्ती हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से जो दलील पेश की है, हमारे नज़दीक उससे अहम और उससे बढ़ के ना कोई लाजिक है ना कोई दलील है। आपने क्या फरमाया? आपने फरमाया तमाम बच्चे फितरत इस्लाम पर पैदा होते हैं, उनके वालिदैन उनको मजूसी बना देते हैं, नसरानी बना देते हैं या यहूदी बना देते हैं। गोया वालिदैन का जो माहौल है उसकी वजह से बच्चे उस लाइन को इख्तियार कर लेते हैं जिस पर उनके पेरेंट्स चल रहे हैं। अब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरीक़ेकार को या इस दी गई वजाहत को या इस दलील को अगर हम समझना चाहें तो हमें क्या नज़र आएगा? आप देखेंगे, हम अपने इर्द गिर्द इस चीज़ का जायज़ा लें, कितनी बड़ी तादाद लोगों की ऐसी है। अगर दुनिया का कोई प्रोफेशन होगा, मसलन वालिद अगर उनका कोई ऐसा कारोबार करता है जो बच्चे को पसंद नहीं तो प्रोफेशन वाइज वो चेंज कर लेता है। वालिद अनपढ़ है तो औलाद पढ़ी लिखी है, बाज़ औक़ात वालिदैन पढ़े लिखे हैं, औलाद अनपढ़ है। वालिद जॉब करता है, बेटा बिजनेस करता है। तो ये प्रोफेशन वाइज लाइन को तब्दील कर लेना नौजवानों के नज़दीक कोई इशू नहीं है। लेकिन इन्हीं नौजवानों को जब हम ये कहें कि यार आप तहकीक करके
آپ صحیح راستے کا تعین کریں اور دین اسلام کی طرف آئیں اور تحقیق کر کے قرآن و سنت کو اختیار کریں، تو وہ کیا کہتے نظر آئیں گے کہ نہیں بس یار ہم تو اسی سوچ پر ہیں جس پر ہمارے والدین ہیں۔ اب یہ رویہ ہمارے دائیں بائیں اس قدر بڑے پیمانے پر ہے کہ یہی تذکرہ اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا تھا کہ اسلام کے آنے کے فوری بعد جب بعض لوگوں کو کہا گیا کہ آپ اسلام کو قبول کر لیں، تو ایک بڑی تعداد تھی وہ یہ کہتی تھی نا جی نا، ہم تو اسی راستے پر چلیں گے جس پر ہم نے اپنے آباء و اجداد کو چلتے پایا۔ اور پچھلی قوموں میں بھی یہ سلسلہ رہا ہے، اور ہم اپنے ماحول میں اس چیز کو آسانی کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے دور میں بھی اگر ایک بڑی تعداد لوگوں کی جن کو ہم کہیں کہ صحیح رخ کا اختیار کرنا یہ آپ کے لیے ضروری ہے، تو تحقیقات کرو، راستے کا چناؤ کرو۔ کہتے ہیں نا اس مسئلے میں آپ ہمیں بالکل تنگ نہ کریں، اس مسئلے میں ہمیں کوئی ڈکٹیشن نہ دے، جس لائن پر ہم نے اپنے ماں باپ کو پایا ہے ہم تو بھی اسی لائن پر ہیں۔ میرے محترم بھائیوں، یہ جو ایک ایسی عقیدت ہے یا ایک ایسا تساہل ہے جس نے ہمیں دین کے حوالے سے ماں باپ کا پابند بنا دیا، اور جب ہم نے دنیا میں ترقی کرنی تھی تو پھر ایک بڑی تعداد اپنے ماں باپ کے پروفیشن کو، جاب کو، مصروفیت کو بالکل دو ٹوک کراس لگا کے بلکہ الٹا تنقید کر کے کہتی ہے نہیں نہیں یہ ابا جی جس لائن پہ چل رہے تھے اب اس کا مستقبل نہیں ہے، مستقبل اس کا ہے جو میں نے جوائن کیا ہے۔ یہ حیرت والی بات ہے، جس چیز میں ترقی کرنی ہے وہاں ریسرچ ہے، تحقیق ہے، وہاں انویسٹیگیشن ہے، وہاں معلومات ہے، اور اس میں کود جانے کے لیے اس طرح رسک لیتے ہیں، کہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، انویسٹمنٹ ضائع بھی ہو جائے گی تو خیر ہے لیکن کم از کم ایک دفعہ رسک تو لیں۔ وہ کہتے ہیں رسک لینا چاہیے، اگر کامیاب ہوگے تو لیڈ کریں گے، ناکام ہوگے تو لوگوں کو گائیڈ کریں گے۔ تو یہ جو فرق ہے اب ہمارے بچوں کا یا نوجوانوں کا دین سے بیزاری کا، اس میں ایک بڑی وجہ یہ ہے چونکہ بہت بڑا طبقہ والدین کا جو دین پسند نہیں ہوتا، وہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو فوری دین کی طرف نہ لے کے آئیں۔ میں نیکسٹ بیان کروں گا کہ ماں باپ بھی اگر اپنے بچوں کو فوری دین کی طرف نہیں لے کے آ رہے تو اس کے اسباب کیا ہیں، لیکن ایک وجہ یہ ہے کہ جب وہ والدین جو خود دین پر نہیں چل رہے وہ جب اپنے بچوں کو کہتے ہیں تو بچے اس سے بھی اریٹیٹ ہوتے ہیں کہ اگر یہ اتنی ہی اہم چیز تھی تو ہمارے ماں باپ خود اس پہ کیوں نہیں چل رہے۔ میرا باپ اس کی عمر 40-50 سال ہو گئی ہے، وہ تو ایک نماز بھی نہیں پڑھتا اور مجھ سے توقع کر رہا ہے کہ میں حافظ قرآن بن جاؤں، مجھ سے توقع کر رہا ہے کہ میں عالم دین بن جاؤں، مجھ سے توقع کرتا ہے کہ میں 7 وقت کی نمازیں پڑھوں۔ ایسا پاسبل اس لیے نہیں ہے، وہ کہتا ہے اگر یہ بہت اہم ہوتا تو میرے والدین سب سے پہلے اس کی پریکٹس، اس کا نمونہ میرے سامنے پیش کرتے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جتنے بھی ہم تجزیات کرنا چاہیں ہم کر سکتے ہیں، اور سب سے اہم اور مضبوط دلیل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ آپ نے یہ جو بات فرما دی ہے کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ اس کو یہودی، مجوسی یا نصرانی بنا دیتے ہیں، تو اس کا مطلب صاف سیدھا یہی ہے کہ اگر ان بچوں کے والدین وہ سیکولر سوچ کے مالک ہوں گے، وہ دین سے بیزاری کا اظہار کریں گے، وہ اپنے گھر میں دین کی پریکٹس نہیں دیں گے، تو یہ جو بچے چل رہے ہیں آنے والے وقت میں جنہوں نے مستقبل میں کسی بھی لحاظ سے کوئی کردار ادا کرنا ہے، تو ان کے نزدیک چونکہ ان کے والدین سب سے پہلا نمونہ ہے، جب ماں باپ اس راستے پر نہیں چلتے تو پھر اولاد کے چلنے کے بھی میں کہتا ہوں بڑے تھوڑے چانسز رہ جاتے ہیں۔ اس لیے اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہماری اولاد سیکولر نہ ہو، ہماری اولاد الحاد کی طرف نہ جائے، ہماری اولاد بے دینی کی طرف نہ جائے، ہماری اولاد دین سے لا تعلق نہ ہو، تو میں سمجھتا ہوں ہدایت کوئی شک نہیں اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن بطور والدین ہم جو ماحول دینے کی کوشش کریں وہ ماحول ایسا ہونا چاہیے جس کو ہم مستقبل میں کم از کم ان کی زندگی کا حصہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ کردار ماں باپ پیش کریں گے، ہمارے بچے آٹومیٹکلی اپنے ماں باپ کو دیکھ کے وہ کام کر جائیں گے کہ جو آج ہم تقریروں میں چاہتے ہیں، لیکن چونکہ ہم نے پریکٹس نہیں دی ہوتی اس لیے پھر ہم شاید اس میں بعض اوقات فیل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ پہلا سبب ہے جو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک سے اور اسی طرح جو موجودہ حالات ہیں ان کو چیک کر کے میں نے یہ اسیسمنٹ کی ہے کہ اصولی طور پر ماں باپ کا سب سے پہلا ماحول ہے جو بچوں کو بے دینی کی طرف اور اسی طرح کہہ لیجئے کہ حتیٰ کہ الحاد کی طرف لے جاتا ہے، کہ جب ماں باپ دین کو معمولی سمجھ کے گھروں میں پیش کرتے ہیں اور وہ یہ تاثر دیتے ہیں کہ ابھی تمہاری عمر ہی نہیں اس طرف آنے کی۔ میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں، بڑے بچے ہم نے ایسے دیکھے کہ جن کو اللہ تعالیٰ ان کے چہروں پر
दाढ़ी मुबारक की जब वो सुन्नत को उजागर करता है, जब उनको ये मौका देता है कि वो अपने चेहरे पर दाढ़ियों को सजाएं, ज़ाहिर अल्लाह के यहाँ हर चीज़ का एक टाइम फ्रेम है, तो माँ बाप खुद रोक देते हैं। माँ बाप कह रहे होते हैं कि नहीं नहीं, अभी आपकी ये उम्र नहीं है, अभी आप ये काम ना करो, अभी आपकी शादी करनी है, अभी आपने बाहर जाना है। जब वालिदैन ये रवैया पेश करेंगे तो वो तो बेचारे हैं ही छोटे, अभी टीन एज में है, तो उन लोगों को तो यही है ना कि मेरे माँ बाप बहुत ज्यादा समझदार है और जो मुझे गाइडेंस दे रहे हैं वो सबसे सही है। इस बुनियाद पर जब माँ बाप बच्चों को बचपन में इस तरफ आने से रोकेंगे तो फिर बाद में कल को इन्हीं माँ बाप को मदरसों में जा जा के मिन्नतें करनी पड़ेंगी कि जी हमारे ना अब्बा जी फौत हो गए हैं, तो मेरी मेरी मेहरबानी करके आप ना कुरान मजीद कोई 1000-1500 पढ़ दें ताकि मेरे वालिदैन की बख्शिश हो जाए। भी आप अपनी औलाद को क्यों नहीं कहते? वो कहते हैं वो इस काबिल नहीं है, इसलिए कि हमने इस ट्रैक पर उनको चलने ही नहीं दिया। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि हमारे नौजवानों को दीन से बेजारी से बचाने के लिए माँ बाप को बेहतरीन माहौल देना चाहिए, चाहे जाके जब हम फौत हो जाएं तो फिर हमारी बख्शिश के लिए रेंट पर हम लोगों को बुला बुला के दुआएं करवाएं। उससे कहीं बेहतर है कि हमारी औलाद ही हमारे लिए दुआएं करने की काबिल और अहल हो। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आज जो चीज़ हमने बच्चों को सिखानी है, आने वाले वक्त में इंशाल्लाह हमारे बच्चों ने उसकी प्रैक्टिस पेश करनी है। तो वालिदैन सबसे पहली और बुनियादी तरबियत गाह है। अगर वो दीन से रगबत दिखाएंगे इंशाल्लाह बच्चे इस तरफ आ जाएंगे। अगर माँ बाप दीन से बेरगबत की दिखाएंगे और माँ बाप बच्चों के सामने दीन को लो प्रोफाइल में पेश करेंगे तो आने वाले वक्तों में ऐन मुमकिन है कि बच्चे उसको उसी प्रोफाइल में लें जिसमें सारी ज़िंदगी उन्होंने माँ बाप से सीखा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।